मशहूर आलिम दीन शोला बयान मुकर्रिर नौजवानों के जहनों को दिलों को झिंझोड़ने वाले समाजी सियासी हालात पर बेबाक अंदाज में गुफ्तगू करने वाले मौलाना अबू तालिब रहमानी की एक बार फिर बेंगलुरु आमद हो रही है। बेंगलुरु के बोमनहल्ली मंगमनपाल्या में अजीमुशान खत्म नबूवत व पयाम इंसानियत कॉन्फ्रेंस हो रही है। 13 दिसंबर हफ्ते की शाम मंगमनपाल्या मेन रोड सालारपुरिया अपार्टमेंट के करीब ये कॉन्फ्रेंस हो रही है। रियासत कर्नाटक के मारूफ आलिम दीन मौलाना मुफ्ती शोएबुल्लाह खान मिफ्ताही की सदारत में हो रही इस कॉन्फ्रेंस में बल्लारी के चीफ काजी मौलाना गुलाम गौस सिद्दीकी व दीगर उलमाए कराम अमायदीन शिरकत करेंगे। अंजुमन अल अंसार, मजलिसुल उलमा, आल मसाजिद कमेटियां और नौजवानाने बोमनहल्ली की जानिब से ये कॉन्फ्रेंस हो रही है। कॉन्फ्रेंस के मुंतज़मीन ने मीडिया से खिताब करते हुए तमाम लोगों से शिरकत की अपील की है। ख़वातीन के लिए भी अलहदा पर्दे का नज़्म रहेगा। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, आज बड़ी खुशी और मसरत का दिन है हमारे लिए कि आज एक हम लोग पूरे रियासत भर के मुसलमानों के लिए और बिलखुसूस अहलियान बेंगलोर के लिए एक बहुत अजीम ऐलान करने वाले हैं। वो ऐलान ये है कि हर साल की तरह इमसाल भी मंगमपल्ल्या मेन रोड सालारपुरिया अपार्टमेंट के पास अजीमुशान ख़त्म नबूवत व पयाम इंसानियत कॉन्फ्रेंस का इमसाल माशाअल्लाह इनेकाद किया जा रहा है। तारीख़ है 13 दिसंबर बरोज़ हफ्ता बाद नमाज असर ता 10 बजे तलक इंशाअल्लाह ये अजीमुशान कॉन्फ्रेंस मुनक़िद होने जा रहा है। हमारे इस कॉन्फ्रेंस की खूबसूरती ये है कि हमारे पूरे इलाके साउथ बोमनहल्ली बेंगलोर के तकरीबन 40 से 45 मसाजिद के ज़िम्मेदार हजरात की यकजहती और उनके इत्तिहाद और फिर उलमाए किराम की सरपरस्ती में किया जाता है। और इमसाल ये जो कॉन्फ्रेंस मुनक़िद होने जा रहा है, इसमें बड़ी तादाद में हर साल की तरह इमसाल भी अवामुन्नास के जमा होने की इम्कानात हैं और इंशाअल्लाह बड़ी तादाद में अवाम जमा होंगे। और काफ़ी दिनों से उसकी मेहनतें भी चल रही हैं। आप देख सकते हैं हमारे हाथों में ये बैनर्स हैं और इन बैनर्स में पूरी तफसीलात मौजूद है। और हमारे आने वाले 13 दिसंबर को ये जो अजीमुशान कॉन्फ्रेंस होने जा रहा है, इसमें हमारे रियासत के बहुत बड़े आलिम दीन हज़रत अक़दस मौलाना मुफ्ती शोएबुल्लाह खान साहब मिफ्ताही दामत बरकातुहुम की सदारत होने वाली है। और उसके अलावा ऑल इंडिया मुस्लिम पसल्ला बोर्ड के रुकन और तर्जुमान हज़रत मौलाना अबू तालिब साहब रहमानी दामत बरकातुहुम मेहमान खुसूसी होंगे। और उसके अलावा हमारे बेल्लारी के सर काजी काज़ीउल क़ुज़ात हज़रत मौलाना गुलाम गौस सिद्दीकी साहब दामत बरकातुहुम भी मेहमान खुसूसी होंगे। उसके अलावा हम लोगों ने इस मरतबा बरादरान वतन को भी जोड़ने का अज़म और इरादा किया है। बड़ी तादाद में इंशाअल्लाह बरादरान वतन की भी इस प्रोग्राम में शिरकत होगी, इसलिए कि मुल्क के जो आज हालात चल रहे हैं, इन हालात में हमेशा बोमनहल्ली मंगमपल्ल्या के हम जलसों से इत्तिहाद का पैगाम देते हैं, अमन का पैगाम देते हैं, भाईचारे का पैगाम देते हैं और इजहार यकजहती का हम लोग मुजाहरा करते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ हमारे पूरे साउथ बोमनहल्ली बेंगलोर के मसाजिद के ज़िम्मेदार हजरात अल्लाह के फजल व करम से उसका अमली जामा भी वो लोग अपने हर जलसे में माशाअल्लाह पहनाते हैं। और बरादरान वतन इंशाअल्लाह इस मरतबा हमारे इस इजलास में बड़ी तादाद में शरीक होंगे और हम लोग मीडिया के थ्रू और बोमनहल्ली के इस अजीम स्टेज से हम लोग पूरे मुल्क में आने वाले इस कॉन्फ्रेंस से ये पैगाम देना चाहते हैं कि हिंदू मुसलमान सब एक हैं और अल्लाह के फजल व करम से जितनी भी कोशिशें कर ली जाएं, हमको तोड़ा नहीं जा सकता, बिखेरा नहीं जा सकता, हमारे दरमियान में तफरीक नहीं डाली जा सकती। हमारे अल्हम्दुलिल्लाह इस कॉन्फ्रेंस का यही मकसद है
اور یہ جو کانفرنس ہونے والا ہے انشاءاللہ اس میں مردوں کے لیے بھی نظم ہے، بڑی تعداد میں مستورات کے لیے بھی الگ سے پردے کا معقول نظم ہے، اور اللہ کے فضل و کرم سے یہاں تمام ہمارے مساجد کے ذمہ دار حضرات بھی موجود ہیں، تو ان کے اتحاد سے یہ پروگرام انشاءاللہ ہمارے منگم پڑیا مین روڈ میں 13 دسمبر کو آرگنائز کیا جائے گا۔ انجمن الانصار مجلس علماء و نوجوانان بمنہلی کی جانب سے ہر سال کی طرح امسال بھی عظیم الشان تحفظ ختم نبوت و پیام انسانیت کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے، جس کی تفصیلات آپ سب کے سامنے رکھ دی گئی ہیں، اور بنگلور شہر کی عوام سے اور خصوصاً مستورات سے ہماری درخواست ہے کہ گزشتہ سال کی طرح امسال بھی اس اجلاس میں کثیر تعداد میں شریک ہو کر جلسے کو کامیاب بنائیں، اور ہمارا ہر سال کا ایک ٹارگٹ رہتا ہے کہ تحفظ ختم نبوت جو مسلمانوں کا انتہائی اہم عقیدہ ہے، اس عقیدے کو مضبوط کرنے کے لیے علماء اکرام اور عوام کی جماعت مل کر مرد حضرات اور مستورات کو جمع کر کے ہندوستان کے اکابر علماء اکرام کو بلایا جاتا ہے تاکہ ان چیزوں کو سمجھ کر اپنے عقیدے کی حفاظت کر سکیں، اور دوسرا ملک کے حالات کے پیش نظر اس سال پیام انسانیت کے عنوان پر بھی جو ہے اجلاس ہوگا، جس میں علماء اکرام کے ساتھ جو ہے غیر مسلم احباب بھی تشریف لائیں گے، جو ایک چرچ کے پادری ہوں گے اور مندر کے سوامی ہوں گے، تو انشاءاللہ ملک کا ایک گلدستہ جو ہے اس اسٹیج پر جمع ہوگا۔ آپ تمام حضرات کثیر تعداد میں شریک ہوں، اور تحفظ ختم نبوت کے نام سے ہمیں اپنے آپ کو اور اپنی جماعت کو اور اپنے لوگوں کو اس طرح عمل کرنا چاہیے کہ کوئی اس سے انتشار نہ پھیلے اور کوئی آپس میں اتحاد و اتفاق کو ٹوٹنے کی وجہ نہ بنے۔ عام طور پر یہ دیکھا جا رہا ہے تحفظ ختم نبوت کے نام سے ایک انتشار شہر بھر میں پھیلایا جا رہا ہے، جس میں ایک بڑی جماعت لگی ہوئی ہے، اور اللہ کے نبی علیہ السلام کا بھی یہ طریقہ کار اور اللہ کے نبی کی تشریحات سے اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ اس زمانے میں بھی بہت سارے لوگ اچھے اچھے نام لے کر اور ان ناموں کے ذریعے جو ہے غلط فائدہ اٹھاتے تھے۔ قرآن میں مسجد زرار کا ذکر ہے کہ مسجد ایک اچھا نام ہے، مقدس نام ہے، لیکن اس مسجد کو سامنے رکھ کر دشمنان اسلام نے الگ الگ پلان بنا کر اس کے ذریعے حضور علیہ السلام کی ذات پر حملہ کرنے کی کوشش کی، اور اس کے علاوہ صحابہ اکرام اور ان کی جماعت پر جو ہے تانے کسے گئے۔ نام تو مقدس تھا لیکن کام اور ان کا پلان غلط تھے، ارادے غلط تھے۔ اس لیے میں تمام شہر کے عوام سے درخواست کرتا ہوں کہ تحفظ ختم نبوت کا نام لے کر اسی عنوان کو اخلاص کے ساتھ کام کرنے کی کوشش کریں۔ اس عنوان کے تحت آپس میں نا اتفاقی اور علماء اکرام کے درمیان نا اتفاقی کی وجوہات نہ بنے، جس کے ذریعے شہر کا ماحول بگڑتا ہے اور عوام جو ہے اس سے بدظن ہوتی ہے۔ اتنا اہم عنوان ہے، اور اس اہم عنوان کو سامنے رکھتے ہوئے اخلاص کے ساتھ کام کرنے کی کوشش کریں۔ یہ ہماری اس اجلاس سے پہلے سارے شہر والوں سے اپیل ہے۔ اللہ تعالیٰ اس اجلاس کو کامیاب فرمائے، اور جتنے ذمہ داران مساجد ہیں، علماء اکرام ہیں اور نوجوانان بمنہلی ہیں، میں سب کا شکر گزار ہوں کہ ماشاءاللہ دن و رات محنت کر کے اللہ کے نبی کی نبوت کی تحفظ کے خاطر دن رات کی قربانیاں دے رہے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو ہمارے اس عمل کے ذریعے مغفرت کا ذریعہ بنا دے۔